अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान नाइला भट्टी और आप देख रहे हैं न्यू बोल न्यूज़। प्रोग्राम आवाम की राय मखदूम फिदा हुसैन के साथ। प्रोग्राम का आगाज करते हैं, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। ज्यादा वाह, क्या बात है बोनस की। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम आवाम की राय के साथ मैं हूं आपका होस्ट मखदूम फिदा हुसैन। और इस वक्त नाजरीन हम मौजूद हैं अटक के इलाका सलार में। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं इलाके की एक बहुत बड़ी समाजी शख्सियत, और सियासी तो हम उनको कह नहीं सकते क्योंकि उन्होंने हमें इस पे मना भी किया है, तो लेकिन हैं सियासी, लेकिन समाजी शख्सियत थे। साबका चूँकि सियासी थे, लेकिन सियासत से नफ़रत करते हुए अब सियासत को उन्होंने खैराबाद कह दिया है। लेकिन एक इलाके की बहुत बड़ी समाजी शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, सरदार वहीद अहमद ख़ान, जो कि किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, अटक की एक बहुत बड़ी शख्सियत हैं। तो आइए मैं आपकी इनसे मुलाकात करवा रहा हूँ। और नाज़रीन, बात करते हैं मौजूदा मुल्की हालात पे। जैसे कि मुल्क में एक तरफ अगर देखा जाए तो बढ़ती हुई महंगाई, बढ़ते हुए टैक्स, बढ़ते हुए मसाइल पे बात करते हैं, जिसमें इस दौर में गरीब आदमी को सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो चुका है। तो मैं आपकी मुलाकात करवा रहा हूँ सरदार वहीद अहमद ख़ान से। आइए इनसे चंद मिनट बात करते हैं। जी सरदार साहब, आपको सबसे पहले हम वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। जैसे कि सरदार साहब आपको पता है कि मुल्क में एक तरफ बढ़ती हुई महंगाई है, दूसरी जानब अगर देखें तो बढ़ते हुए मसाइल हैं, टैक्सेस हैं, गरीब आदमी को सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो चुका है। तो इस हवाले से आप हमारे नाजरीन को क्या मैसेज देना चाहेंगे? कि बहुत से मसाइल, बहुत सी वजूहात हैं जी, जिनको सारों को तो बयान नहीं किया जा सकता, लेकिन जो सामने सामने चीज़ें नज़र आती हैं बहैसियत अवाम के, वो ये है कि हमारे मुल्क में सोना दरियाफ्त हुआ है, जो कि हमारे हुक्मरानों ने और जुडिशरी ने, गो के इस पे जुडिशरी सीख पा होगी। लेकिन हमारे सीजे इफ्तिखार साहब ने एक लंबी रिश्वत लेके दुबई में, और उन्होंने इसको अलाउ किया था, जिसका जरदारी साहब ने बड़ा सारा कमीशन लेके तो अपनी हुकूमत बचाने के लिए अमेरिकन को दिए जी। तो ये कौमी गद्दारी के बराबर है। लेकिन हम पंजाबी में कहते हैं डाढ़े दा सौ सत्ता हुई दा जी। तो इसी तरीके पे हमारे एसेट्स IMF के गए, उन्हीं से लिए गए। अगर हम इसे पीछे तारीख में ले जाएं तो यही IMF की लियाकत अली खान को भी ऑफर की गई थी, तो उन्होंने लेने से इनकार कर दिया था कि हमारी इंडस्ट्री ठीक चल रही है, 4 रुपए का डॉलर है जी, तो हमें क्या जरूरत है जी, हमारी सारे काम चल रहे हैं, हम कर्जे की, तो हम फॉरेन एड क्यों लें। उनके यही 2 जुर्म थे, एक IMF से कर्जा न लेना और दूसरा रशिया से तलकात बढ़ाना। मेरा ख्याल है कि हमारे साबका लीडरों ने जो हमारे मुल्क के लिए सोचा था वो ज़्यादा बेहतर था उससे जो उसके बाद आया। उनके बाद उस दिन से लेकर आज तक हमारे मुल्क को एक इदारा कंट्रोल करता है, और हम गालियां तो सियासतदानों को देते हैं, लेकिन हकीकत में इन बेचारों की कोई दाल नहीं गलती है। जी।
آج تک جو کچھ ہمارے ملک میں ہو رہا ہے یا ہوا ہے وہ سب فوراً پریشر پہ کیا گیا. جی کوئی بھی چیز کوئی بھی قانون ہم اپنے آپ سے نہیں بناتے ہیں بلکہ اس کے پیچھے کچھ ایسے لوگ یا کچھ ایسی قومیں ہیں جو ہمیں ابھرتا ہوا نہیں دیکھ سکتے. ہمیں بحیثیت عوام میں حکومتوں سے درخواست کرتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ آپ اپنے ملازمین کی تنخواہیں بڑھائیں جی آپ اتنا ٹیکس چھوڑ دیں. کیوں کہ وہ براہ راست ایک غریب آدمی آپ ٹیکسز بڑھاتے ہیں تو اس پہ یقیناً آپ کو کچھ ریزلٹس ملتے ہوں گے لیکن آپ یہ نہیں سوچتے کہ ایک بیلدار جو سڑک کنارے بیٹھا ہے اس کا کیا فائدہ ہے. جی اس مزدور کے بارے میں کبھی ہم نے نہیں سوچا اور وہ روٹی پکا کر صرف پانی کے ساتھ اسے نگلتے ہیں. جی تو ہم اس طبقے کو بھلا دیتے ہیں اور صرف اپنی بادشاہی اپنے اقتدار اپنی طاقت پہ کے نشے میں ہم دوسروں کا حق مار دیتے ہیں. جی یقیناً حالات کے ساتھ بدلنا پڑتا ہے اور ٹیکسز بھی لگانے پڑتے ہیں لیکن ان چیزوں پہ ٹیکسز ہمیں لگانے چاہیے جو ایک غریب آدمی کو متاثر نہ کرے. ہمیں فریجز پہ لگائیں کچھ کھا کے بچتا ہے تو تب ہم فریجز لیتے ہیں. الیکٹرانکس پہ لگائیں جی وہ چیزیں جو ایک غریب آدمی کو متاثر نہ کرے خوراک کو سستا کرے. انڈیا آپ کرتے رہتے ہو. انڈیا میں کسان پہ ٹیکسز نہیں ہیں جی اور ان کو گورنمنٹ ہاف ریٹس پہ بجلی دیتی ہے. اگر کسان درخواست کرے کہ میں نے ٹیوب ویل لگایا مجھے کنیکشن چاہیے 24 گھنٹے کے اندر چاہے وہ 10 میل کے فاصلے سے بجلی لائیں اس کو دیتے ہیں اور مفت دیتے ہیں. اور اسی طریقے پہ ڈیزل پہ انہوں نے ٹیکس بڑھایا لیکن یہ کسانوں پہ انہوں نے ایک پرمٹ جاری کیا ہے جو ان کو مخصوص ڈیزل لو پرائسز پہ دے رہے ہیں. یہ کیا ہے صرف خوراک کو انڈر کنٹرول رکھنے کے لیے. جس وقت آپ خوراک پہ ٹیکس لگائیں گے تو آپ کسی بھی پابندی کو برداشت کرنے کے قابل نہیں رہیں گے. اور دنیا میں جتنے انقلاب آئے ہیں وہ بھوک کی وجہ سے ہیں. آپ تاریخ پڑھ دیں. جی اگر آپ یہ ٹیکسز ایسے ہی لگاتے رہے ڈیزل پہ لگا دو انرجی پہ لگا دو تو اس سے وہ چیزیں مہنگی ہوں گی جو ایک غریب آدمی جس سے متاثر ہوگا. جی لیکن آپ نے تو اپنی بادشاہی قائم رکھنی ہے. آپ کو اس سے کیا کہ کوئی مرتا ہے کوئی سچی بات کرنے کی میں معافی چاہتا ہوں کیونکہ یہ پاکستان میں الاؤ نہیں ہے. خدا حافظ. بس سماجی شخصیت سردار وحید احمد خان قصبہ سلار ڈسٹرکٹ اٹک سے ہمارے ساتھ موجود تھے جو کہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مخدوم فدا حسین، نیو بول نیوز، اسلام آباد.